सरकारी तौर पर डेमोक्रेटिक पीपल्स रिपब्लिक ऑफ कोरिया DPRK कहलाता है। शुमाली कोरिया तवील अरसे से साजिशों का जरिया रहा। इससे पहले कि हम मजीद आगे बढ़े, आए कुछ फौरी और आसान हकाइक पर एक नज़र डालें। जापान के तवील कब्ज़ के बाद 9 सितंबर 1948 को DPRK सोवियत यूनियन की मदद से कोरिया के शुमाली हिस्से में कायम किया गया था। 2023 तक यह अंदाज़ा लगाया गया है कि मुल्क की आबादी 2,61,60,821 अफराद पर मुश्तमिल है, जो कुल 46,540 मरबा मील 1,20,540 मरबा किलोमीटर के इलाके में रहते हैं। शुमाली कोरिया की GDP का तखमीना 2017 में $30 मिलियन लगाया गया था, जिसमें ममालिक की करेंसी कोरियन पीपल्स वॉन थी। अब जबकि हमें इस खुफिया मुल्क के बारे में थोड़ा सा सुराग मिल गया है, आए कुछ मजीद दिलचस्प अकाइब पर नजर डालते हैं। फैक्ट नंबर 1, शुमाली और जनूबी कोरिया 1950 से जंग में है। जापान के कोरिया पर कब्ज के बाद दूसरी जंग अजीम के अख्तिताम के साथ सोवियत, रूस और अमेरिका दोनों के पास मुल्क के मुस्तकबिल के लिए मंसूबे थे। इसके नतीजे में अमेरिकी क़ियादत वाली अफवाज ने मुल्क के जनूब पर कब्ज कर लिया, जबकि सोवियत क़ियादत वाली अफवाज ने शुमाली पर कब्ज कर लिया। इसके नतीजे में अमेरिका के ज़ेर कंट्रोल जनूब में मगरिब नवाज हुकूमत और शुमाल में सोवियत हिमायत याफ्ता कम्युनिस्ट हुकूमत कायम हुई। जबकि इन दोनों फरीकों के मकसद कोरिया को मुत्तहिद करना था, इनके ख्यालात बहुत मुख्तलिफ थे कि नए मुत्तहिदा कोरिया को कैसा होना चाहिए। मुश्तरका बुनियाद तलाश करने की कोई भी कोशिश बार बार नाकाम रही। दोनों फरीकों के दरमियान कशीदगी बढ़ गई, जिसके नतीजे में बिला आखिर 1950 में जंग छिड़ गई, जबकि जंग 1953 में तातुल का शिकार हुई। दोनों फरीकों के दरमियान कोई बेज़ाब्ता अमन मुआहिदा नहीं हुआ और इस तरह ये जंग हकीकत में कभी ख़त्म नहीं हुई। फैक्ट नंबर 2, शुमाली कोरिया के लोग खुद को शुमाली कोरिया नहीं कहते। ये खित्ता जो अब शुमाली और जनूबी कोरिया दोनों पर मुश्तमिल है, तारीख के तवील अरसे से एक वाहिद मुत्तहिद मुल्क रहा। दूसरी जंग अजीम के बाद मुल्क के दोनों फरीक अलग होने के बाद से ये इत्तिहाद डिवाइड है। जहाँ तक कि शुमाली कोरिया का ताल्लुक है, कोई तकसीम नहीं। तकनीकी तौर पर वो जमहूरी अवामी या जमहूरिया कोरिया है, और अगरचे वो जजीरा नुमा कोरिया के सिर्फ शुमाल पर कंट्रोल कर सकता है, लेकिन वो तमाम कोरियाई है। इनके बकौल जनूब के लोग भी DPR के शेरी है और इस तरह कोरिया के पाशिंदे भी है, लेकिन इस मामले में इन कोरियाओं पर एक नाजायज हुकूमत की तरफ से जुल्म किया जा रहा है। फैक्ट नंबर 3, शुमाली कोरिया के कयाम के बाद से इसी खानदान ने इस पर हुकूमत की है। जमहूरी अवामी जमहूरिया कोरिया के पहले रहनुमा किम इल सिंग थे, जो दूसरी जंग अजीम में एक इनकलाबी गोरीला लड़के के तौर पर अपने इकदाम के जरिए इक्तिदार में आए। इसने कम्युनिस्ट चीन और USSR में काफी वक्त गुजारा, जिसके नतीजे में इसे सोवियत के जेर कंट्रोल शुमाली कोरिया के कंट्रोल में रखा गया। जब DPR की तश्कील हुई तो किम इल सिंग की क़ियादत में थी। उन्होंने 1948 से लेकर 1994 में मरने तक हुकूमत की। इस दौरान उन्होंने अजीम लीडर का खिताब हासिल किया। फैक्ट नंबर 4, किम जोंग इल ने एक कम्युनिस्ट रियासत के लिए इंतहाई गैर रिवायती इकदाम में अपने वालिद की जगह ली। किम जोंग इल के बारे में कहा जाता है कि वो एक नाकाबिल यकीन हद तक मिजाज के हुक्मरान थे, जिसमें खुद की अहमियत का एहसास बहुत ज्यादा था, जिसने अक्सर इनकी हुक्मरानी की सलाहियत को मजरूह किया। इसके बावजूद उन्होंने प्यारे लीडर का खिताब हासिल किया और 2011 में अपनी मौत तक हुकूमत की। फिर किम जोंग इनको मुल्क का अगला लीडर मुकर्रर किया गया। 2011 में सुप्रीम लीडर का किरदार संभालने के बाद से किम जोंग इन ने अपने आबाओ अजदाद की तरह मुल्क पर हाईनी मुट्ठी के साथ हुकूमत की। फैक्ट नंबर 5, दुनिया की अक्सर ग्रेगोरियन कैलेंडर का इस्तेमाल करती है, एक ऐसा कैलेंडर जो सालों को यसू मसीह की पैदाइश से जोड़ता है। शुमाली कोरिया में दर हकीकत ऐसे ही निज़ाम है, लेकिन इसके बजाय ये अजीम रहनुमा किम इल सिंग की पैदाइश पर मबनी है। डेमोक्रेटिक पीपल्स रिपब्लिक ऑफ कोरिया कैलेंडर या जोशे कैलेंडर में पहला साल 1912 में शुरू हुआ, हालांकि कैलेंडर सिर्फ 1997 में लागू किया गया था। फैक्ट नंबर 6, शुमाली कोरिया के पाशिंदों को इंटरनेट तक रसाई नहीं, सिवाय 1 या 2,000 मुंतखब अशरफिया के, यानी मुल्क के बाकी हिस्सों में इंटरनेट से मुकम्मल तौर पर बंद है। अगर आप भी शुमाली कोरिया के दूसरे बड़े शहरों में से किसी एक में रहते हैं और या तो किसी आला दर्जे के शोबे में काम करते हैं या तालीम हासिल करते हैं, तो आपको मुल्क के अपने इंटरनेट तक रसाई की इजाज़त दी जा सकती है। यह नेटवर्क मुल्क के अंदर चलता है और बहुत ज़्यादा सेंसर शुदा रियासत से मंजूर शुदा वेबसाइट्स और एक
سادہ ای میلز کلائنٹ تک انتہائی محدود رسائی کی اجازت دیتا ہے۔ اشرفیہ کے علاوہ وہ صرف وہ لوگ ہیں جنہوں نے حقیقی انٹرنیٹ تک رسائی کی اجازت ہے، وہ لوگ ہیں جو حکومت کے پروپیگنڈے یا ہیکنگ کی یونٹس میں کام کرتے ہیں۔ اس طرح کے عہد پر بہت زیادہ تنخواہ اور مہارت کے ساتھ انتہائی معزز ہوتے ہیں تاکہ ان لوگوں کو ملک سے فرار ہونے سے روکا جا سکے جب انہیں اندازہ ہو جائے کہ دوسری طرف گھاس کتنی سبز ہے۔ فیک نمبر 7، شمالی کوریا 100% لٹریسی کا دعویٰ کرتا ہے۔ ایسے لگتا ہے کہ شمالی کوریا میں تعلیم کو بہت اہمیت دی جاتی ہے۔ تمام شہریوں کو مفت پرائمری اسکول، سیکنڈری اسکول اور یہاں تک کہ یونیورسٹی تک تعلیم بھی فراہم کرتی ہے۔ اگرچہ یہ توقع کی جاتی ہے کہ شمالی کوریا میں تعلیمی نظام میں کچھ شعبوں میں خاص طور پر بین الاقوامی تعلقات کے حوالے سے مثال کے طور پر شدید کمی ہو سکتی ہے۔ کچھ شعبوں میں جیسے لٹریسی کی شرح بہت کامیاب دکھائی دیتی ہے۔ فیک نمبر 8، شمالی کوریا کے لیے صرف 2 ممالک کے پاس ویزا فری سفر ہے۔ جب تک کہ آپ کے پاس ملیشیا یا سنگاپور کا پاسپورٹ نہیں، آپ کو شمالی کوریا جانے کے لیے ویزے کے لیے درخواست دینی ہوگی۔ یہاں تک کہ اگر آپ کرتے ہیں، یہ اب بھی آسان نہیں۔ جو بھی شخص شمالی کوریا کا دورہ کرنا چاہتا ہے، اسے ریاست سے منظور شدہ ٹور ایجنسی کے ساتھ سفر کرنا ہوگا۔ فیک نمبر 9، شمالی کوریا کے پاس دنیا کی چوتھی بڑی فوج ہے۔ 1909 کی دہائی میں کم جونگ ایل نے سونگون متعارف کرایا، جو کہ ایک فوجی پہلی پالیسی تھی جس نے ملک کے مستقبل کی نئی تعریف کی۔ ملک کی بڑھتی ہوئی فوجی توجہ کے نتیجے میں اب اس کے پاس عالمی سطح پر چوتھی سب سے بڑی فعال ڈیوٹی ملٹری ہے، جو کہ تقریباً 1.21 ملین فوجی یا ملک کی آبادی کا 4.7% ہے۔ اگر آپ کل فوجی اہلکاروں کو شمار کرتے ہیں تو یہ بالکل نئی کہانی نہیں۔ اگر آپ موجود فعال، نیم فوجی اور ریزرو اہلکاروں کا شمار کرتے ہیں تو یہ تعداد تقریباً 10 ملین افراد تک پہنچ جاتی ہے۔ شمالی کوریا میں مرد اور خواتین دونوں کے لیے بھرتی لازمی ہے۔ شمالی کوریا کی اعلیٰ فوجی تعداد کے سب سے بڑی وجہ ایک سادہ پالیسی ہے، بھرتی۔ 2015 میں بھرتی صرف مردوں شہریوں کے لیے لازمی تھی۔ خواتین کو اگر وہ چاہے تو بھرتی کرنے کا موقع دیا جاتا تھا۔ ان تبدیلیوں نے خواتین کے لیے 23 سال کی عمر تک بھرتی کو لازمی قرار دے دیا۔ دوسری طرف مردوں کے لیے فوجی سروس کم سے کم 10 سال تک رہتی ہے اور 17 سال کی عمر سے شروع ہوتی ہے۔ فیک نمبر 10، شمالی کوریا کا دراصل اپنا خلائی پروگرام ہے۔ پروگرام کی کامیابی اس بات پر منحصر ہے کہ آپ کس سے پوچھتے ہیں۔ شمالی کوریا کے خلائی پروگرام نے اس وقت بین الاقوامی توجہ حاصل کی جب اس کا پہلا سیٹلائٹ مبینہ طور پر 31 اگست 1998 کو لانچ کیا گیا۔ شمالی کوریا کی حکومت نے دعویٰ کیا کہ لانچ کامیاب رہا، لیکن لانچ کے مقدار میں کبھی کسی چیز کا سراغ نہیں لگایا گیا۔ شمالی کوریا کے باہر لانچ کو ناکام سمجھا جاتا ہے۔ اس کے بعد سے اب تک 4 لانچ ہو چکے ہیں، جن میں تازہ ترین 2016 میں ہوا۔ 2 سیٹلائٹس جو اصل میں مدار تک پہنچے تھے، دونوں کام کرنے میں ناکام رہے۔ شمالی کوریا کے مطابق تمام لانچوں نے یقیناً بڑی کامیابی حاصل کی ہے۔ فیک نمبر 11، شمالی کوریا قدرتی حسن سے بھرپور ہے۔ جب زیادہ تر لوگ شمالی کوریا کے بارے میں سوچتے ہیں تو وہ شفاقانہ طرز تعمیر اور جابر ریاست کے بارے میں سوچتے ہیں۔ بدقسمتی سے یہ شمالی کوریا کی بدصورت حقیقت ہے، لیکن ملک کے خوبصورت حصے اکثر سرخیوں میں چھوٹ جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر ملک بہت زیادہ قدرتی خوبصورتی کا گھر ہے۔ مثال کے طور پر پیسیفک اوشن کے ساحل پر سنہری ریت کے ساتھ کئی دلکش ساحل ہے۔ اگر آپ اندرون ملک کی طرف سفر کرتے ہیں تو آپ کو شاندار پہاڑی مناظر، سرسبز جنگلات اور پیدل سفر کے مہم جوئی کے راستے نصیب ہوں گے۔ یقینی طور پر اس خفیہ ملک کے آنکھوں سے ملنے کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اینڈ سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔